सिर्फ 5 अशिया पर सब्सिडी, बाकी सब महंगी। महंगाई ने आवाम का जीना दो भर कर दिया। यूटिलिटी स्टोर्स जाने वाले शहरी भी मायूस, हुकूमत से हकीकी रिलीफ देने का मुतालबा। ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी को शहीद किए जाने के खिलाफ मुख्तलिफ तंजीमों का एहतजाज। अमरीकी काउंसिल खाने के एतराफ, पुलिस की भारी नफरी ताजुनात, कंटेनर्स लगाकर रास्ते बंद कर दिए गए। DIG शहजाद असलम सिद्दीकी पर हमले का मुकदमा दर्ज। मुकदमे में इकदाम कत्ल की दफात शामिल, कांस्टेबल मोहम्मद रफीक ने गुज़श्ता रात DIG पर चाकू से हमला किया था। सांधा पुलिस की कार्रवाई, दो अफराद को कत्ल करने वाला मुलजम अदील उर्फ डिंग डोंग गिरफ्तार। मुलजम अदील की फायरिंग से 6 जनवरी को दो अफराद मारे गए थे। शाही कला में शादी की तकरीब का मामला, पुलिस मुकदमा दर्ज होने के बावजूद किसी भी मुल्जम को गिरफ्तार न कर सकी। वजीर आला ने भी शाही कला में शादी की तकरीब का नोटिस लिया था। गार्डन टाउन पुलिस कर की कार्रवाई, 20 इश्तिहारी मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान लाखों रुपए के जाली चेक देने के मुकदमात में मतलूब थे। डॉल्फिन स्क्वाड और पुलिस रिस्पांस यूनिट की हफ्तावार कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। हेल्पलाइन 15 पर मौसूला तमाम 778 कॉल्स पर फौरी रिस्पांस अमल में लाया गया। डकैती और चोरी की वारदातों में मुलविस 52 मुलजमान गिरफ्तार। आसमान पर बादलों के डेरे खत्म, सूरज ने किरणें बखेर दी। धूप निकलने से सर्दी की शिद्दत में कमी, 24 घंटों में बारिश का भी इम्कान, महकमे मौसमियात की पेशगोई। आज का नौजवान अपनी नौजवानी को, अपनी ताकत और सलाहियत को हक के खातिर इस्तेमाल करे। हम नौजवानों को कामयाब देखना चाहते हैं। पुराज़म नौजवान आइटम बम से भी ज्यादा अहम हैं। बच्चों ने इस्लाम और इल्म पूरी दुनिया में फैलाया। अमीर जमात इस्लामी से राजुल हक का तकरीब से खिताब, कहा बच्चे पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। मारूफ सहाफी, दानिश्वर और कॉलम निगार मुजीबुर्रहमान शामी की तबीयत नासाज। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने गुलदस्ता भिजवाया। वजीर आला का मुजीबुर्रहमान शामी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। ग्लेक्सर टाउन निश्तर के इलाके में फूड अथॉरिटी का ग्रैंड ऑपरेशन। मुजरे सेहत अशिया तैयार करने वाली 4 फैक्ट्रियां सील, 7000 किलो से जायद नाकिस माल तल्फ कर दिया गया। मॉडल टाउन में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन, सैकड़ों फट्टे, प्लास्टर की कुर्सियों, रेडियों और दीगर सामान को कब्जे में ले लिया गया। कार्रवाई के दौरान भारी मशीनरी का इस्तेमाल। रमजान शुगर मिल्स और मनी लॉन्ड्रिंग केस, हाई कोर्ट में हमजा शहबाज की जमानत दरखास्तों पर समाअत कल होगी। जस्टिस मोहम्मद तारिक अब्बासी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। लाहौर पुलिस के 273 तफ्तीशी ऑफिसर को तफ्तीशी अखराजात की मद में रुकूम की अदायगी। CCPO लाहौर जुल्फिकार हमीद ने 1,24,00,000 रुपए के चेक तकसीम किए। कहते हैं इन्वेस्टिगेशन डिवीजन के मसाइल मरहलावार हल किए जा रहे हैं।
ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ، صفائی کے غیر تسلی بخش انتظامات پر زونل آفیسر کو معطل کر دیا، اسسٹنٹ مینیجر آپریشن زون کو وارننگ جاری۔ چیئرمین پی ایچ اے انجینئر یاسر گیلانی کی کمشنر سے ملاقات، تعلیمی امور اور شہر میں جاری شجرکاری مہم کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال۔ چھٹی کے روز گورنر ہاؤس کے دروازے شہریوں کے لیے کھل گئے، فیملیز کے سیر سپاٹے، جھیل اور گراؤنڈ سمیت دیگر مقامات کی سیر کی۔ سنڈے بن گیا فنڈے، لاہوریوں کا مختلف کھابا پوائنٹس کا رخ، سری پائے، حلوہ پوری، نان جانے کا لطف اٹھایا۔ الحمدہ آرٹ کاؤنسل میں دو روزہ تھنک فیسٹیول، مختلف موضوعات پر پینل ڈسکشنز، علی سیٹھی کی میوزیکل پرفارمنس، شرکا جھوم اٹھے۔ السلام علیکم، لاہور رنگ کے نیوز بلٹن بج گئے 12 میں خوش آمدید، میں ہوں عمیر جامی اور میں ہوں فرزانہ صدیق۔ ہیڈلائنز آپ نے جانی، بلٹن کا آغاز کریں۔ آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے یوٹیلیٹی سٹورز کے حوالے سے، جو کہ صرف نام کے رہ گئے ہیں۔ عام مارکیٹ اور یوٹیلیٹی سٹورز میں کوئی فرق نہیں رہا، اشیاء خوردنوش کی قیمتیں اوپن مارکیٹ کے برابر، مہنگائی کے باعث شہریوں میں تشویش کی لہر بھی دیکھی جا رہی ہے۔ عام خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، یوٹیلیٹی سٹورز بھی نام کے رہ گئے ہیں، عام مارکیٹ اور یوٹیلیٹی سٹورز میں کوئی فرق نہیں ہے، اشیاء خوردنوش کی قیمتیں اوپن مارکیٹ کے برابر ہو چکی ہیں، مہنگائی کے باعث شہریوں میں تشویش کی لہر بھی دوڑ گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یوٹیلیٹی سٹورز بھی بس نام کے ہی رہ گئے، عام مارکیٹ اور یوٹیلیٹی سٹور میں کوئی فرق نہیں رہا، اشیاء خوردنوش کی قیمتیں اوپن مارکیٹ کے برابر ہیں، مہنگائی کے باعث شہریوں میں تشویش کی لہر دوڑ چکی ہے، یوٹیلیٹی سٹورز بھی بس نام کے رہ گئے ہیں، عام مارکیٹ اور یوٹیلیٹی سٹورز میں کوئی فرق نہیں ہے، اشیاء خوردنوش کی قیمتیں اوپن مارکیٹ کے برابر ہو چکی ہیں، مہنگائی کے باعث شہریوں میں تشویش کی لہر دوڑ چکی ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے نمائندہ لاہور رنگ عبد المنان گیلانی سے، جو اس وقت خریداروں کے ساتھ ہی موجود ہیں۔ عبد المنان بتائے گا کیا کہنا ہے ان کا اس حوالے سے۔ جی بالکل، مہنگائی کی ستائی ہوئی عوام جب ریلیف کی تلاش میں در بدر پھرنے کے بعد یوٹیلیٹی سٹور کا رخ کرتی ہے تو یہاں بھی قیمتوں میں کوئی خاصا فرق نظر نہیں آ رہا ہے، جس کی وجہ سے عوام بڑی پریشان نظر آتی ہے۔ ایک نعرہ مہنگائی کا توڑ یوٹیلیٹی سٹور، وہ بھی اب ایک خام خیالی ہی لگتا ہے، کیونکہ یہاں پہ اشیاء کی چیزیں قیمتیں جو ہیں وہ کوئی زیادہ رعایتی نہیں مل پا رہی ہیں۔ حکومت نے حالیہ دنوں میں یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کو سبسڈائز کیا، جس کے بعد بنیادی اشیاء ضروریات جو ہیں ان کی قیمتوں میں 10 سے 20 روپے کا فرق تو پیدا ہوا، مگر وہ اتنا خاص نہیں ہے۔ تو ہمارے ساتھ ایک اور خریدار بھی موجود ہے۔ سر مجھے بتائیے گا، آپ نے ابھی شاپنگ کی ہے تو کتنا کا فرق نظر آ رہا ہے آپ کو اوپن مارکیٹ اور یوٹیلیٹی سٹور میں؟ السلام علیکم، اوپن مارکیٹ میں اور ادھر کوئی فرق نہیں ہے، اوپن مارکیٹ سے بھی وہ چیز اتنے گی، یوٹیلیٹی سٹور میں بھی۔ ابھی میں پانی کی بوتل نہیں، اوپن مارکیٹ میں بھی 160 کی مل رہی ہے، ادھر بھی 160، جھوٹ بول رہے ہیں کچھ، ان سے بہتر نواز شریف کی گورنمنٹ۔ تو کیا اپیل کرنا چاہتا ہے کہ عام شہری حکومت سے کیا چاہتا ہے، وہ کیا درد بھری آواز ہے؟ مہنگائی کم کرنا چاہتا ہے، لیکن مہنگائی اس طرح ہی ہے، عمران خان صاحب ناکام ہو گئے ہیں۔ جی بالکل، یہاں پر ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہے، بھیا مجھے یہ بتائیے گا، قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، شدید قسم کی مہنگائی ہو گئی، آمدن میں اضافہ نہیں ہوا، تو اب آپ اپنے گھر کا سسٹم اور کچن کیسے چلا رہے ہیں؟ سر پہلے جو حکومت تھی نا، پہلے سب کام ہو جاتے تھے، ٹھیک ہے، اب تو اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ کیا کریں گے، گھر کا کھانا بھی نا جو وہ بھی مشکل سے مطلب کہ ایک ٹائم کا پکتا ہے، اتنی مہنگائی ہو گئی ہے۔ ادھر کی جو قیمتیں بڑھائی ہوئی ہیں یوٹیلیٹی سٹور کی، اس سے تو بہتر باہر بازار ہے، ادھر پھر بھی کم ریٹ پہ مل جاتا ہے، وہ ڈسکاؤنٹ کر لیتے ہیں، ادھر تو ڈسکاؤنٹ بھی نہیں ہے۔
थैंक यू सरप्राइज है। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि क्या अभी जिन लोगों ने तहरीक इंसाफ को ये वोट दिए कि तब्दीली आएगी खुशहाली आएगी, तो अब क्या अभी भी कोई उम्मीद बाकी है आपको कि ये हुकूमत आपको खुशहाल कर सकेगी? सर हमें तो नहीं अभी तक लगता कि ये हुकूमत अभी खुशहाल करेगी हमें, क्योंकि जो दौर अब चल रहा है, जो वक्त चल रहा है, इसके लिहाज से तो यही है कि नवाज शरीफ की हुकूमत बेहतर थी। ये तो नहीं, हमें नहीं लगता कि ये आगे बेहतरी करेगी। बड़े ना उम्मीद नज़र आ रही है आवाम, और उनका यही कहना है कि जब हम रियायत की तलाश में, रिलीफ की तलाश में यूटिलिटी स्टोर का रुख करते हैं तो यहाँ पे खासा कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। एक और साहब शॉपिंग करके आए हैं, सर मुझे ये बताइएगा कोई फ़र्क नज़र आता है आपको कि आप ओपन मार्केट से शॉपिंग कर लें या यूटिलिटी स्टोर पर आके शॉपिंग? एक ही है, 2-3 रुपये का फ़र्क है सर। तो वाटर का थोड़ा लेके आया हूँ 790 का, इन्होंने लगाया 800 का, कोई खासा फ़र्क नहीं। आप पेट्रोल भी खर्च करके आते हैं, फिर स्पेशली आपको आना पड़ता है, तो कोई खास रियायत नहीं है? कोई रियायत नहीं सर, मतलब कि अगर 10 यहाँ से बचने 50 का तेल लग गया, 10 यहाँ से बचने 50 का तेल लग गया सामान ले। यही वजह शायद कि यूटिलिटी स्टोर का रुख करना लोगों ने छोड़ दिया है। तो आपको मौजूदा हुकूमत से ये अभी भी ताज़ा उन्होंने रिलीफ दिया है, सब्सिडाइज किया है 5 बुनियादी अशिया पे जिसपे 10 से 20 रुपये की रियायत है, तो आप ये समझते हैं कि कोई उम्मीद है कि खुशहाली आपको दे पाएगी मौजूदा हुकूमत? नहीं सर, ये घी का पैकेट जैसे अभी हफ्ता पहले लेके आऊँ मैं 210 रुपये का, तो आज मैं सुबह फिर लेके आऊँ 230 रुपये का, एक हफ्ते में 20 रुपये घी के खाली बढ़ गए। कैसे सिस्टम चला रहे हैं आप अपने घर का, क्योंकि आमदन में तो इजाफा नहीं हुआ? सर बस चल ही रहा है, वो ज़्यादा देरी है, इनके हक में हुआ तो ये रोटी भी ना दें। बिल्कुल, महंगाई से सताई हुई आवाम जो है वो उसमें गम व गुस्सा और अफसोस भी पाया जा रहा है, और बड़ी बात यह है कि नाउमीदी का भी इजहार कर रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत से उनको किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि वो रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पर फिलहाल नाकाम नज़र आते हैं। रियायत की तलाश में जब यूटिलिटी स्टोर का रुख करती है आवाम, तो यहाँ भी अशिया की जो कीमतें हैं वो ओपन मार्केट के ही बराबर मिल रही हैं। आवाम का यही कहना है हुकूमत को होश के नाहन लेने चाहिए और बुनियादी अशिया ज़रूरिया की कीमतों को कंट्रोल करते हुए रियायत देनी चाहिए ताकि ये अपनी जिंदगी गुजार सके और साथ ही साथ किचन